बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ मुशल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जाती दिखाई दे रही है। नाज़रीन, गुज़श्ता एक हफ़्ते से सियासत एक नई अंगड़ाई लेती नज़र आती है। 20 सितंबर को APC हुई, फिर अस्करी इदारों और सियासी जमातों के दरमियान खुफिया मुलाकातों की बातें हुई, तरदीदें सामने आई, इंकिशाफात हुए और फिर इल्ज़ामात लगे। मुलाकातों के हवाले से नई हिदायत जारी हुई और फिर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार कर लिए गए। अगर एक हफ्ते से पहले के हालात देखें तो मालूम होगा कि ये सब कुछ इतना अचानक नहीं हुआ और ये भी पता चलेगा कि आखिर ये सब कुछ हो क्यों रहा है। गुज़श्ता 2 सालों में सियासी अखाड़े में एक फ़ैसला तो हो गया और वो ये कि अपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं। हुकूमत का मौक़िफ़ है और बड़ा वाज़ेह है और पहले दिन से है कि मुल्क की जो लूटी हुई दौलत है वो लूटने वालों का एहतसाब हर कीमत पर होगा और इसके लिए हुकूमत कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार है। दूसरी तरफ अपोजिशन का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि एहतसाब सबका किया जाए, सिर्फ हमारा क्यों। अब ज़रा जायज़ा लेते हैं कि इस जारहाना सियासत की बुनियाद कब रखी गई थी। आज के इस सियासी खेल का आगाज़ होता है नाज़रीन मोहम्मद डैम के इफ्तिताह के दिन से। आपको अगर याद हो तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2 मई 2019 को डैम का इफ्तिताह किया और ये कहा था कि अगर NRO दिया तो ये मेरी कौम से गद्दारी होगी। और ये वो दिन थे जब मीडिया में डील की बातें हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि मामला तय हो चुके हैं, बस अमल दरामद होना बाकी है। लेकिन वज़ीर आज़म के इस बयान के बाद ये वाज़ेह हो गया कि वो अपोजिशन के साथ किसी भी किस्म की सेटिंग नहीं चाहते, यानी किसी भी किस्म की डील के इम्कानात जो हैं वो ख़त्म हो गए। इसके बाद अपोजिशन ने अपनी तरफ से हुकूमत को मुश्किल में डालने की कोशिश की, लेकिन अपोजिशन का जो पहला ही वार था, पहला ही निशाना था, वो ख़ता हुआ। वो ऐसे कि जब 2019 में 26 जून को अपोजिशन ने APC मुनक्किद की और फिर चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने का उसमें फ़ैसला किया गया। लेकिन 1 अगस्त 2019 की ये बात है जब अपोजिशन को एक बड़ा धचका लगा। वाज़ेह अक्सरियत के बावजूद अपोजिशन चेयरमैन सेनेट को हटाने में नाकाम हो गई थी और उसके बाद अपोजिशन को दोबारा मुत्तहिद होने में तकरीबन 13 माह लगे। इसी दौरान मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च किया, धरना दिया, लेकिन इन्हें नून लीग और पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल नहीं हो पाई। इस तरह रवां जनवरी में आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के मुतालिक कानून साजी हुई थी, आपको याद होगा। और पहले अपोजिशन जमातें इस हुकूमती जो बिल था उससे मुत्तफ़िक नज़र नहीं आई, लेकिन फिर बाद में हालात बदले। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने गैर मशरूत हिमायत का ऐलान कर दिया। ये हिमायत क्यों की गई, इसका इंकिशाफ होना अभी बाकी है, लेकिन बज़ाहिर अपोजिशन को इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। इसके बाद बारी आती है FATF कानून साजी की, जिसके मरहले में हमने देखा कि बड़े तूफ़ान की फिर ये वजह बना। FATF के हवाले से बेशतर कवानीन जो हैं उन पर तो इत्तेफाक हो गया, लेकिन सुई अटकी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल पर आकर। जुलाई के आखिर में हुकूमत FATF कानून साजी के लिए मैदान में आई। हुकूमत के मुताबिक अपोजिशन इस कानून साजी के बदले में NAB के कवानीन में 34 तब्दीलियाँ चाहती थी, यानी कुछ लोग कुछ 2 की पॉलिसी पर चलना चाह रही थी और ये बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं। बात चलती रही और कई FATF कवानीन पास भी हो गए, लेकिन एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल पर इत्तेफाक नहीं हो सका। कौमी असम्बली जहाँ हुकूमत की अक्सरियत है वहाँ से बिल पास हो जाता था, लेकिन सेनेट में आकर अपोजिशन अपनी अक्सरियत की वजह से इसको मुस्तरद करवा देती। फिर क्या हुआ 16 सितंबर को, जब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया गया और उसमें ये बिल भी हुकूमत ने मंजूर करा लिया। हालांकि दोनों ऐवानों में भी अपोजिशन को तकरीबन 16 वोटों की अक्सरियत हासिल थी। सो यहाँ भी नाकामी हुई और इस नाकामी के बाद अपोजिशन को ये एहसास हुआ कि सिस्टम में इन रहने के लिए इनको स्पेस नहीं मिल रही। स्पेस कम होने का एहसास इन्हें मुकदमात की वजह से भी था, क्योंकि इनके ख़िलाफ़ ज़्यादातर मुकदमात काफ़ी मैच्योर हो चुके थे और बड़े रहनुमाओं की गिरफ्तारियां भी यकीनी नज़र आ रही थी। NAB कवानीन में तब्दीली में नाकामी, पार्लियामेंट में इर्रेलेवेंट होने के खदशात, फिर गिरफ्तारियों का खौफ, इससे अपोजिशन ने तमाम इख्तिलाफ़ात भुलाकर एक बार फिर मुत्तहिद होने का फ़ैसला कर लिया। 3 सितंबर 2020 को
اپوزیشن کی راہبر کمیٹی نے 20 ستمبر کو APC بلانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران اینٹی منی لانڈرنگ کا جو بل ہے وہ مشترکہ اجلاس میں منظور بھی ہو گیا، اور دوسری طرف نواز شریف کو مفرور بھی قرار دے دیا گیا۔ اس سے اپوزیشن کا جو رویہ ہے اس کو مزید جارحیت جو ہے اس پہ پیدا ہوئی، اور اس کا عملی مظاہرہ پھر ہم نے APC کے اجلاس میں دیکھا، جہاں پر میاں نواز شریف صاحب کی بڑی دبنگ قسم کی تقریر ہوئی۔ یہی شدت ہمیں گزشتہ ایک ہفتے سے نظر آ رہی ہے، لیکن حکومت ابھی بھی اپوزیشن کے ساتھ کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ کے موڈ میں نہیں لگ رہی۔ اب سوال یہ ہے کہ اپوزیشن کی طرف سے اپنایا گیا جو سخت رویہ ہے یہ کیا نتائج لا سکتا ہے، کیا کوئی دال گلے گی؟ اس سوال کے جواب کے لیے ہمیں گزشتہ 30 سال کی جو ملکی تاریخ ہے اس کو تھوڑا سا کنگھالنا ہوگا۔ زیادہ وقت میں آپ کا نہیں لوں گی۔ آج اپوزیشن کا موقف ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی حکومت کو چلانے میں مدد فراہم کر رہی ہے۔ ویسے تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ یہاں انڈیو فیور دی جا رہی ہے اور یہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنی ہے۔ اگر ملکی تاریخ کو دیکھیں ناظرین تو یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ ملک میں سیاسی انجینئرنگ بہرحال کی جاتی رہی۔ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اچنبے کی بات ہو یا کوئی نئی بات ہو۔ غیر جماعتی بنیادوں پر الیکشن، IJI کا اتحاد، کاف لیگ اور MQM کا ظہور، یہ سب سیاسی انجینئرنگ ہی کا شاہکار ہیں، یہ سب سیاسی انجینئرنگ ہی کا نتیجہ ہے۔ لیکن اگر ہم 2018 کے انتخابات کو دیکھیں تو اس کے برعکس اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہمیں اس طرح کی کوئی انجینئرنگ نظر نہیں آتی۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو توڑا نہیں گیا تھا، یا کوئی فارورڈ بلاک جو ہے وہ نہیں بنایا گیا تھا۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کو اکثریت ملی تو وہاں انہی کی حکومت ہے۔ حالانکہ 2002 کے الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی کو سندھ میں اکثریت حاصل ہوئی تھی، لیکن ان کی حکومت وہاں بننے نہیں دی گئی تھی، کہیں نہ کہیں شراکت داری MQM کی آ جاتی تھی۔ اسی طرح پچھلے 2 ادوار میں اکثریتی جماعتوں نے اپنی مدت 5 سال کی جو تھی وہ بھی پوری کی۔ کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی، کوئی غیر آئینی اقدام سامنے نہیں آئے۔ اس طرح MQM کی اگر ہم بات کریں تو جب 90 کی دہائی میں آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے خلاف آپریشن تب بھی کیا گیا تھا اور انہیں بالکل کالعدم قرار دیا گیا تھا، لیکن اب حالات تبدیل ہو چکے ہیں۔ کراچی میں 2015 سے شروع ہونے والے آپریشن میں صرف جرائم پیشہ عناصر کو ہی ٹارگٹ کیا گیا۔ الطاف حسین کی تقریر کے بعد صرف انہی رہنماؤں کے لیے زمین تنگ کی گئی جو ریاست مخالف ایجنڈے پر گامزن تھے، لیکن پاکستان میں موجود جو MQM کی قیادت ہے اس کو سپیس دی گئی۔ وہ آج بھی اسی طرح سے فعال سیاست جو ہے ان کی اس وقت بھی جاری ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس بار نواز شریف کو علاج کے لیے باہر بھی جانے دیا گیا، جو کسی ڈیل کے معاہدے کے تحت نہیں ہوا، حالانکہ 2000 میں یہ اقدام ایک ڈیل کے تحت ہوا تھا۔ اگر ان حقائق کو سامنے رکھا جائے تو نتیجہ میرے خیال میں تو یہی نکالا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار اس وقت ماضی کی نسبت بہت محدود ہے، اور لگ بھی یہ رہا ہے کہ اب اگر اپوزیشن حکومت کو گرانا چاہے تو اسے زور خود ہی لگانا ہوگا، کیونکہ اندر سے مدد ملنے کے امکانات بہت محدود ہیں۔ یہ پیٹرن ہم نے پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں دیکھا، پھر نون لیگ کے دور حکومت میں تحریک انصاف نے بھی حکومت گرانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، لیکن کوئی بھی غیر آئینی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ 1988 سے پاکستانی سیاست کا ایک مزاج رہا ہے کہ ہم نے یہ دیکھا ہے ہمیشہ، خاص طور پہ 88 سے، کہ کوئی بھی پارٹی لگاتار 2 مرتبہ حکومت بنانے میں ناکام رہی ہے۔ ایسا نہیں ہوا۔ کیا جس طرح باقی کردار تبدیل ہو رہے ہیں، سیاست کا جو یہ مزاج ہے، کیا یہ بھی 2023 میں تبدیل ہو سکے گا؟ اس سوال کا جواب مستقبل قریب میں ملنے والا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ واقعی تبدیلی جو نظر آ رہی ہے وہ مستقل تبدیلی ہے، یا پھر سے کوئی کسی قسم کی سیاسی انجینئرنگ جو ہے وہ ہوتی ہوئی دکھائی دے گی۔ اگر آپ کو میرا تجزیہ پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کے ذریعے ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔